आदाब अर्ज़ है। गुल प्लाजा के सामने और लगने वाली आग ने एक नया रुख अख्तियार किया है। मैं सारा दिन वहाँ मौजूद था, वहाँ आंखों देखा हाल तो आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन जो अहम इंकशाफ हुआ है इस पूरे मामले में वो इंतहाई अहम है। 4 दिन के बाद ये इंकशाफ इंतहाई अहम है और 5वीं रात होने वाली है। ये इंकशाफ किया है बड़े पाकिस्तान के नामवर समाजी रहनुमा अब्दुल सत्तार ईदी के फर्जंद फैसल ईदी ने, जो कि इस वक्त फैसल ईदी जो कि ईदी फाउंडेशन के सरबराह भी हैं, वो गुल प्लाजा के उस मकाम पर जहां से मेरे आंखों के सामने टुकड़ों टुकड़ों में डेड बॉडीज़ निकल रही थी, वहीं पर खड़े होकर उन्होंने बड़ा इंकशाफ किया है। और फैसल ईदी के इस इंकशाफ के बाद अब वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की जानिब से होने वाली तहकीक का रुख इस तरफ भी आना चाहिए, क्योंकि ये जो बड़ा इंकशाफ है फैसल ईदी ने किया है, फैसल ईदी जिसकी हर बात पर यहाँ के खुसूसन कराची और पूरे पाकिस्तान और दुनिया के लोग एतबार भी करते हैं और उस पर जो है मनो अन अमल भी करते हैं, लेकिन जो इस आग से मुतल्लिक फैसल ईदी ने गुफ्तगू की है वो दंग रहने वाली है और एक नए मामलात की तरफ इशारा किया है, एक नए बहस की तरफ इशारा किया और एक क्लू दिया है इंतज़ामिया को कि ज़रा आप इस पर भी सोचें। फैसल ईदी ने खुसूसन मुझसे बातचीत करते हुए क्या कहा, आइए पहले फैसल ईदी को सुनते, फिर उसकी जानिब से उठाए गए सवालात पर फिर आपसे मैं गुफ्तगू करता हूँ। पहले नाम और समाजी रहनुमा फैसल ईदी की बातचीत सुन लेते हैं। ये शक और खुदशा हमारे दिमाग में जो आ रहा है ना, वो बिल्डर माफिया का आ रहा है, क्योंकि बहुत सारे बिल्डर माफिया ने इस वक्त जो है वो बिल्डरों ने जो है वो ऑफरें करना शुरू कर दिए। इतनी लोगों की आगे नहीं आग नहीं लगी है, लाशें नहीं निकली और इनकी ऑफरें आना बिजनेस की मुनासिब नहीं है। ये भी कबल अज़ वक्त था, तो इनको सब्र करना चाहिए, तो देखना चाहिए फिर हुकूमत के साथ बैठ के फ्यूचर में या अदालत के साथ जो भी फिर फैसला हो तो ऐसा हो कि जो है वो शहरियों के हक़ में। अच्छा सर, जो बिल्डिंग बनाने वाले डिज़ाइनर हैं उनका कहना है कि जब भी आग लगती है तो पिलर डैमेज नहीं होता बिल्डिंग ये तो हमारे लिए भी 50 साल आग मैंने देखी है कराची के अंदर। 50 जगहों पे आगे लगी हैं। बोल्टन मार्केट, प्लास्टिक मार्केट में 3 दफ़ा आग लगी है, 4-5 दिन तक आग लगी रही है उसमें, उसका भी स्ट्रक्चर डैमेज नहीं हुआ, वो भी नहीं गिरा। ये तो चंद घंटों के अंदर गिर गई है। तो ये और एक जगह से चलो गिरती समझ आती, 3-4 जगहों से गिर गई। तो ये जो है ना थोड़ी सी हमारे लिए भी जो है ना, मैंने सारी ज़िंदगी देखी है, मैंने फायर फाइटिंग के साथ मतलब रेस्क्यू किया है अपने फायर्स के अंदर, कभी ऐसा देखा नहीं है। एक आध दो वाक़यात हो तो हों, लेकिन ये थोड़ा सा है सवालिया निशान। इसकी सही इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और अगर किसी की अगर शरारत है तो वो बेनकाब होनी चाहिए। अच्छा, इससे मकासद क्या हासिल करना चाहते होंगे जो लोग इस तरह की करते हैं? ऊपर यहाँ पे 12-13 मंजिला की इजाज़त मिल गई है बिल्डिंगें बनाने की, तो ऊपर ये 3 मंजिला बिल्डिंग थी, ऊपर मज़ीद जो है वो 10 मंजिला बनाई जा सकती है। तो इंटरेस्ट तो सबसे पहला यही आ गया। अच्छा सर, ईदी ख़ानदान को हर वक्त सच बोलने और बर वक्त सच बोलने के नताइज भी भुगतना पड़ते हैं। आप इतना सच बोलते हैं तो फिर लोग जो है सच को यहाँ कौन बर्दाश्त करता है? चलता है, हमें लोग माफ़ कर देते हैं, हमें लोग जो है ना कुछ कहते नहीं है, लेकिन सच बोलना चाहिए। इससे जो है वो लोगों को कम से कम सच तो पता चले कि इनके साथ क्या क्या हो। नाम और समाजी रहनुमा फैसल ईदी की आपने बातचीत सुन ली। क्या कौन है वो लोग? वो बिल्डर माफिया कौन है जिसने गुल प्लाजा पे नजर रखी हुई थी? वो कौन सी बिल्डर माफिया है जो 3 की जगह 13 फ्लोर बनाना चाहती है यहाँ पर? वो कौन सी माफिया है जो कि अभी से ऑफरे कर रही है कि इस प्लाट पर हम आपको चीज़ें बना के दे रहे हैं? वो कौन से बिल्डर हैं जिनके मकासद यहाँ पर हैं? और जबकि फैसल ईदी ने एक ऐसी बात कर दी है जिसको तमाम के तमाम लोग जो बिल्डिंग से ताल्लुक़ रखते हैं, जो कि बिल्डिंग की तामीरात से ताल्लुक़ रखते हैं, जो बिल्डिंगों के नक्शे बनाते हैं, जो कि बिल्डिंगों को डिज़ाइन करते हैं, उनकी जानिब एक बहुत बड़ा बाल फेंका है फैसल ईदी ने। और उनका ये कहना है कि मैंने 50 ज़िंदगी में आगे लगती हुई देखी है और उन्हें बुझाया भी है। उनका यह भी कहना था कि एक बिल्डिंग में 3 मरतबा आगे लग चुकी है, वो भी मैंने बुझाई है। लेकिन उन्होंने कहा कि कभी ऐसा नहीं हुआ कि आग लगे और उसके पिलर भी गिर जाए, जो कि आम तौर पर होता ही नहीं है।
انہوں نے کہا کہ صرف یہاں فیصل جو ایدھی کا یہ کہنا تھا کہ گل پلازا میں صرف ایک جگہ نہیں، دونوں تینوں جگہ سے پلر گرے ہیں اور پوری بلڈنگ جو ہے وہ ڈھم ہو کر آئی ہے، اور وہ بھی چند گھنٹوں میں۔ یہ انتہائی اہم انکشاف جو ہے وہ فیصل ایدھی کے فرزند فیصل ایدھی نے جو کیا ہے وہ فرزند ہے عبدالستار ایدھی کے۔ میں نے کہا کہ عبدالستار ایدھی جو کہ دنیا کے نام اور سماجی رہنما رہ چکے ہیں، اور اس وقت ان کے فرزند ان کی جگہ پر ایدھی فاؤنڈیشن کو لیڈ کر رہے ہیں۔ اب یہ سوالات اب اٹھ رہے ہیں۔ سوال نمبر 1، تو کیا صرف معمولی ایک پھولوں کی دکان پر لگنے والی آگ پوری بلڈنگ کو جلا سکتی ہے؟ نمبر 2، کیا اس میں وہ کیمیکل استعمال ہوا ہے جو طاہر پلازا اور دیگر پلازاؤں میں ماضی میں ہوتا رہا ہے، یعنی پلک جھپک پہ پوری بلڈنگ کو آگ لگ جائے؟ نمبر 3، کیا یہ جو ٹکڑوں میں ابھی میں خود دیکھ رہا ہوں، ایک پلاسٹک کی تھیلیوں میں لوگوں کے ٹکڑے جو لاشیں یا اعضاء جو ہے وہ لے کر جو ہے جایا جا رہا تھا، کہ ٹکڑے جو لاشیں مل رہی ہیں اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کیا یہ بتا سکتا ہے کوئی کہ اس بلڈنگ کے گرنے سے فائدہ کس کو ہوا ہے؟ یہ کوئی بتا سکتا ہے کہ لوگوں کی جان اور مال کی نقصان پہنچا کے کون اپنے مقاصد حاصل کرنا چاہتا ہے؟ اب تو سیاست بھی ہو رہی ہے اس معاملے پر۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ سب کے سب اپنے تمام وسائل، سیاسی جماعتیں اپنے تمام خرچ، اپنے تمام چیزیں ان لوگوں کی معاونت، مدد اور جو ہے اس پوری ٹیکنیکل سپورٹ کے لیے سامنے آنا چاہیے تھا، لیکن نہیں آیا۔ بہت سارے سوالات بھی اٹھا رہے ہیں، میں ان سوالوں پر ضرور آؤں گا، لیکن اس سے پہلے جب کمشنر کراچی یہاں پر آئے تو میں نے اس سے سوال کیا کہ کیا آپ پر کوئی دباؤ ہے کیا اس سلسلے میں؟ انہوں نے کہا کہ ہم پر کوئی دباؤ نہیں۔ ہم نے پوچھا کہ آپ کس زاویے میں اس پہ تحقیقات کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ہر اینگل پر تحقیقات کر رہے ہیں۔ میں نے یہ پوچھا کہ کن اداروں پر، انہوں نے کہا کہ ہر ادارے سے چھان بین کی جا رہی ہے اور کسی کو بھی نہیں چھوڑا جا رہا ہے۔ لیکن وہاں پر ایک سوال پھر آیا، کمشنر کراچی کے سامنے اور ایڈیشنل آئی جی آزاد خان کے سامنے پھر سوال آیا، اور وہ سوال بھی اتفاق سے ہم نے ہی کیا وہاں پہ، کہ اور ہمارے جو ساتھی رپورٹر دوستوں نے بھی اس سوال کو دوبارہ سے وہاں پر کیا کہ کیا گل پلازا کے بعد جو ایسی بلڈنگ ہے جہاں پر ننگی تاروں کا راج ہے، جہاں پر لوگ جو ہے جان سے کھیل کر جان بچانے کی لیے اپنے گزر سفر کرتے ہیں، کیا وہ عمارتیں بھی اب تک اسی نشانے پر ہیں؟ کیا ہو سکتا ہے کہ ایک حادثہ پھر نہ ہو جائے؟ تو لہذا اب خدا کو مانیے یار، وہ میرے تاجر حضرات، اتنا نقصان ہو گئے، پلیز یار نہ کرے۔ فیصل ایدھی کے ہونے والے انکشافات کے بعد بلڈر مافیا کو لگام کب آئے گا یہ نہیں پتا، لیکن یہ تو پتا چل گیا کہ یہاں آگ لگنے کے سبب کوئی بے سبب نہیں ہے۔ یہ تو اب پتہ لگ رہا ہے کہ آگے بے سبب نہیں لگ رہی، اور سب کی سب ہفتے کے دن کیوں لگ رہی ہیں؟ یہ سوال بھی بہت سارا اہم ہے۔ بہت سارے سوالات ہیں، ان سوالوں کے جوابات کل میں آپ کو آؤں گا، کہ گل پلازا اور ہزاروں سوال لے کر میں آپ کے سامنے آؤں گا۔ آج صرف میں یہاں تک بات کو رکھ رہا ہوں کہ لاشیں مل رہی ہیں، ٹکڑوں میں مل رہی ہیں۔ فیصل ایدھی نے اہم انکشاف کیا ہے، اور اب انتظامیہ اور جو تحقیقاتی ادارے کرنے والے، ان کو فیصل ایدھی سے ضرور بات کرنی چاہیے، کیونکہ فیصل ایدھی کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس پورے معاملے کی تحقیقات ایک سندھ کے ایماندار جج سے کرا دینی چاہیے۔ اس کا یہ کہنا ہے کہ جوڈیشری میں سب ایک جیسے نہیں ہیں، ایماندار جج بھی ہیں، تو اس پورے معاملے کی انہوں نے کہا کہ تاجروں کو چاہیے، حکومت کو چاہیے کہ اس معاملے کی سندھ کے ایک باضمیر ایماندار جج سے اس کی تحقیقات کرانی چاہیے، اور اس کو یقین ہے کہ وہ جج جو کہ اس کا تحقیقاتی سربراہ ہوگا یقیناً انصاف کرے گا۔ اب عبدالستار ایدھی کے بیٹے فیصل ایدھی کی اس بات کو کون کتنا سیریس لیتا ہے اور کون کتنا آگے بڑھاتا ہے یہ تو پتہ نہیں ہے، لیکن فیصل ایدھی کا یہ کہنا ہے کہ سچ بولنا بہت ضروری ہے، اور سچ بولنا ہی ہمارے حق میں ہے، کہ جھوٹ ہم نے بہت بول لیا ہے۔ خدا حافظ۔